मोअज़्ज़िज़ सामीईन, रिच डैड पुअर डैड मारूफ मुसन्निफ रॉबर्ट कियोसाकी की एक मशहूर किताब है जो माली तालीम और माशी आज़ादी के बारे में अहम असूल सिखाती है। ये किताब दो वालिदों की कहानी पर मबनी है, एक रिच डैड अमीर वालिद और एक पुअर डैड गरीब वालिद। मुसन्निफ इन दोनों के मुख्तलिफ नज़रियात और मालियाती रवैयों का मुवाज़ना करते हुए कारी को सिखाते हैं कि पैसा कमाना और संभालना कैसे मुमकिन है। किताब का बुनियादी पैगाम यह है कि रवायती तालीम और नौकरी पर इन्हिसार करने के बजाय माली समझ बूझ को बढ़ाया जाए, सरमायाकारी की अहमियत को समझा जाए और अपने असासे बनाए जाए। रिच डैड पुअर डैड कामयाबी के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए एक अनमोल रहनुमा किताब है जो अमली मिसालों और मशवरों से भरपूर है। दास्तान टीवी पर इस अहम किताब के खुलासे और असबाब को ज़रूर सुने और अपनी ज़िंदगी को माली आज़ादी की तरफ ले जाने के लिए इसे अपनाएं। तारुफ, अमीर बाप गरीब बाप। मुसन्निफ कहते हैं, मेरे दो डैड थे जिन्होंने मुझे दो मुख्तलिफ नुक्ता नज़र इंतखाब करने का इख्तियार दिया। एक नुक्ता नज़र अमीर आदमी का और एक नुक्ता नज़र गरीब आदमी का। मेरे दो बाप थे, एक अमीर और दूसरा गरीब। एक बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता और ज़हीन था, उसके पास PhD की डिग्री थी और उसने अंडर ग्रेजुएशन का 4 साल कोर्स 2 साल से भी कम अरसे में मुकम्मल किया था। वो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो और नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी गया और अपनी आला तालीम मुकम्मल माली स्कॉलरशिप की बुनियाद पर हासिल की। दूसरे ने 8वीं जमात तक की तालीम भी मुकम्मल ना की थी। दोनों अपने अपने शोबों में कामयाब थे। वो जिंदगी भर मेहनत करते रहे, दोनों की अच्छी खासी आमदन थी। ताहम एक जिंदगी भर पैसे के लिए तगोदाव करता रहा। दूसरा हवाई का अमीर तरीन शख्स बन गया। एक जब फौत हुआ तो अपने खानदान, रफाई कामों और चर्च के लिए लाखों डॉलर की खती रकम छोड़ी। दूसरे ने वाजिबुल अदा बिल्स छोड़े। दोनों ही मजबूत, तिलस्माती और मुतासिर कुन शख्सियत के मालिक थे। दोनों ने मुझे नसीहत की, लेकिन एक ने जो कहा वो दूसरे से मैल न खाता था। दोनों तालीम पर पुख्ता यकीन रखते थे, लेकिन दोनों ने कभी भी मुझे यकसा निसाब पढ़ने की सिफारिश नहीं की। अगर मेरा सिर्फ एक ही बाप होता तो तब मैं या तो उसके मशवरे पर अमल करता या फिर उसके मशवरे को मुस्तरद कर देता। दो बाप होने की वजह से मेरे पास दो मुतज़ाद और मुख्तलिफ नुक्ता नज़र इंतखाब करने का हक था। एक नुक्ता नज़र अमीर आदमी का और एक नुक्ता नज़र गरीब आदमी का। किसी एक को कबूल करने या मुस्तरद करने के बजाय मैंने ज़्यादा सोच विचार की, मवाज़ना किया और उसके बाद अपने लिए एक नुक्ता नज़र का इंतखाब किया। मुश्किल ये थी कि अमीर शख्स अभी तक अमीर न बना था और गरीब शख्स अभी तक गरीब न बना था। दोनों ने अभी अपने कैरियर का आगाज़ किया था और दोनों अपने ख़ानदानों की बेहतरी के लिए जद्दोजहद कर रहे थे, लेकिन पैसे के बारे में दोनों के नुक्ता नज़र में बहुत फ़र्क था। मिसाल के तौर पर एक का कहना था पैसे की मोहब्बत तमाम बुराइयों की जड़ है, दूसरे का कहना था पैसे की कमी तमाम बुराइयों की जड़ है। एक नौजवान लड़का होने के नाते मुझे दो बाख्तियार बापों की वजह से मुश्किल का सामना था। मैं एक का फर्मा बरदार बेटा बनना और उनकी बात सुनना चाहता था, मगर एक कुछ कहता और दूसरा कुछ। दोनों के नुक्ता नज़र में तज़ाद था, खास तौर पर पैसे के हवाले से। यही वजह थी कि मैं शशोपंज का शिकार रहते हुए परवान चढ़ा। मैं लंबे अरसे तक इस पर गौर करता रहा कि दोनों में से हर एक क्या कह रहा था। मेरा ज़्यादातर वक़्त इसी फिक्र में गुजर जाता था और मैं अपने आप से ये सवालात पूछता रहता था, जैसा कि वो ऐसा क्यों कहता है, और फिर इसके बाद दूसरे डैड की बात के हवाले से यही सवाल करता। ये कह देना इंतहाई आसान होता, हाँ वो दुरुस्त कहता है, मैं उससे मुत्तफिक हूँ। यह आसानी से उसके नुक्ता नज़र को ये कहकर मुस्तरद कर देता। बूढ़ा ये भी नहीं जानता कि वो किस बाबत बात कर रहा है। इसकी बजाय दो बाप जिनसे मैं प्यार करता था ने मुझे सोचने पर मजबूर किया और आखिरकार यही सोचने की आदत हमेशा के लिए मुझ में सरायत कर गई और फिर जिंदगी भर मैंने बिना सोचे समझे कोई फैसला नहीं किया। अगर मैं बगैर सोचे समझे एक नुक्ता नज़र को कबूल कर लेता और दूसरे को रद्द, तो शायद कभी भी कामयाबी से हमकिनार ना होता। लेकिन इंतखाब के इस अमल ने मुझे बहुत कुछ सिखाया जो आने वाले दिनों में मेरे लिए सूदमंद रहा। अमीर के अमीर तर होने, गरीब के गरीब तर होने और मुतवस्सित तबके के कर्ज तले दबे होने की बहुत सी वजूहात में से सबसे अहम यह है कि पैसे के मौजू का दर्स घर पर दिया जाता है, स्कूल में नहीं दिया जाता है। हम में से अक्सर लोग पैसे के बारे में मालूमात अपने वालिदैन से हासिल करते हैं। गरीब वालिदैन अपने बच्चों को दौलत के बारे में क्या बता सकते हैं? वो महज ये कहते हैं, स्कूल जाओ और सख्त मेहनत के साथ पढ़ाई करो। अगरचे बच्चा बहुत आला नंबरों के साथ ग्रेजुएशन करता है, लेकिन एक गरीब फर्द की मालियाती प्रोग्रामिंग
और ज़हनी रुझान के साथ। अफसोस की बात है कि दौलत के बारे में स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। स्कूल्स इल्मी, दरसी और पेशा वराना महारतों पर अपनी तवज्जो मरकूज रखते हैं, लेकिन मालियाती महारतों पर तवज्जो नहीं देते। ये वजाहत करता है कि कैसे स्मार्ट बैंकर्स, डॉक्टर्स और अकाउंटेंट्स जो कि शानदार ग्रेड्स हासिल करते हैं, वो ज़िंदगी भर मालियाती अमूर के हवाले से जद्दोजहद का शिकार रहते हैं। हमारे इतने बड़े कौमी कर्जे का सबब यही इंतहाई तालीम याफ्ता सियासतदान और हुकूमती अफसर हैं जो बगैर सोचे समझे मालियाती फैसले करते हैं। इनकी दौलत के मौजू पर कोई तरबियत नहीं की गई होती या फिर वो बहुत कम तरबियत याफ्ता होते हैं। आज मैं ये सोचकर हैरान होता हूँ कि जल्द ही हम उस दौर से हमकिनार होंगे जब लाखों ऐसे अफराद मौजूद होंगे जिन्हें माली और तिबी इमदाद की ज़रूरत होगी। माली इमदाद के लिए उनका दारोमदार हुकूमत पर या अपने ख़ानदानों पर होगा। उस वक्त क्या होगा जब इलाज, मुआवजे और सोशल सिक्योरिटी अदा करने के लिए ख़जाने में पैसे नहीं होंगे? कैसे एक कौम अपनी बका को दवाम बख्श सकती है अगर दौलत के बारे में दर्स देने का काम वालिदैन ही पर छोड़ा जाता रहा? वालिदैन भी ऐसे जिनमें ज़्यादातर या तो गरीब होंगे या गुर्बत की जानिब बढ़ रहे होंगे। चूँकि मेरे दो बाअसर बाप थे, मैंने दोनों से सीखा। मुझे हर एक डैड की नसीहत और मशवरे के बारे में सोचना था, और ऐसा करते हुए मुझे इस हवाले से गरां कदर बसीरत हासिल हुई कि किसी की सोच किसी दूसरे की ज़िंदगी पर कैसे पुरकुवत अंदाज में असरअंदाज होती है। मिसाल के तौर पर एक डैड को ये कहने की आदत थी, मैं ये चीज़ खरीदने की इस्तिताअत नहीं रखता। दूसरे डैड ने मुझे ये अल्फाज दोहराने से मना कर दिया। उन्होंने मुझ पर जोर दिया कि मैं कहूँ मैं किस तरह इसे खरीदने के काबिल हूँगा। एक बयान है और दूसरा सवाल। एक आपको कतई तौर पर जवाब दे देता है जबकि दूसरा आपको सोचने पर मजबूर करता है। मेरा जल्द अमीर होने वाला बाप ये अल्फाज कहकर इसका मतलब बयान करता, मैं इसे खरीदने की इस्तिताअत नहीं रखता। ये सोचकर तुम्हारा जहन इस बारे में सोचना तर्क कर देता है। जब तुम सवाल करते हो कि मैं इसे कैसे खरीद पाऊंगा, तुम्हारा जहन काम में लग जाता है। अमीर डैड का ये मतलब हरगिज़ न था कि आपको हर वो चीज़ खरीदनी चाहिए जिसकी आप ख्वाहिश रखते हैं, बल्कि वो आपके दिमाग की एक्सरसाइज कराने के लिए जुनूनी था, जो दुनिया का ताकतवर तरीन कंप्यूटर है। वो कहा करता था, मेरा दिमाग रोज़ बरोज़ ताकतवर हो रहा है क्योंकि मैं रोज़ाना इसे वर्जिश कराता हूँ। जो मज़ीद ताकतवर होता जाएगा, मैं ज़्यादा पैसा बनाता जाऊँगा। वो इस अमर पर यकीन रखता था कि खुद का अंदाज में ये कहना मैं इसकी इस्तिताअत नहीं रखता ज़हनी सुस्ती की अलामत है। अगरचे दोनों ही डैड बहुत मेहनत करते थे, मैंने ये महसूस किया कि जब माली अमूर का मामला दरपेश होता है तो एक डैड की आदत थी कि वो ला ताल्लुक हो जाता और अपने जहन को सुला देता, जबकि दूसरे डैड की आदत थी कि वो अपने जहन को एक्सरसाइज करवाता। इसका नतीजा ये निकला कि एक बाप माली एतबार से मजबूत होता चला गया और दूसरा माली एतबार से कमज़ोर होता चला गया। ये बिल्कुल इसी तरह है कि एक शख्स रोज़ाना जिम में जाकर वर्जिश करता है और दूसरा घर में आरामदायक कुर्सी पर बैठकर टीवी देखता है। जिस तरह हर रोज़ बाकायदगी से वर्जिश करने से जिसे मजबूत होता है, सेहत अच्छी होती है, इसी तरह रोज़ाना ज़हनी वर्जिश से इंसान का जहन मजबूत होता है और दौलत में इजाफा होता है। मेरे दोनों डैड एक दूसरे से मुख्तलिफ रवैयों के हामिल थे और उनके रवैये उनके सोचने के अंदाज पर असरअंदाज होते थे। एक डैड का ख्याल था कि अमीरों को ज़्यादा टैक्स अदा करना चाहिए ताकि गरीबों की खबर गिरी हो सके, जबकि दूसरा बाप कहा करता था टैक्स उन लोगों के लिए एक सज़ा है जो कमाते हैं और उन लोगों के लिए इनाम जो कमाने से गुरेज करते हैं। एक डैड का मशवरा था मेहनत से पढ़ाई करो ताकि किसी अच्छी कंपनी में मुलाजमत मिल जाए, जबकि दूसरा डैड सलाह देता था मेहनत से पढ़ाई करो ताकि तुम एक अच्छी कंपनी खरीद कर उसके मालिक बन सको। एक डैड कहा करता था मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ कि मेरे तुम जैसे बच्चे हैं। दूसरा डैड कहा करता था मुझे इसलिए अमीर होना है कि मेरे तुम जैसे बच्चे हैं। रात के खाने की मेज़ पर एक कारोबार और पैसे के बारे में बातें करने की हौसला अफजाई करता था, जबकि दूसरा इस मौजू पर बात करने की हौसला शिकनी करता था। एक कहता था जब पैसे का मामला हो तो बहुत एहतियात करो और ख़तरात मोल न लो। दूसरा कहता था खतरात से नफरत आज़मा होने की अहलियत पैदा करो। एक को यकीन था हमारा घर हमारी सबसे बड़ी सरमायाकारी और अजीमुल शान असासा है। दूसरे को यकीन था आपका घर इजाफी बोझ है और अगर आपका घर एक बहुत बड़ी सरमायाकारी है तो तब आप मुसीबत में गिरफ्तार हैं। दोनों डैड अपने बिल्स वक्त पर अदा करते थे, ताहम एक महीने के शुरू में अदा करता था जबकि दूसरा महीने के आखिर में। एक डैड इस बात पर यकीन रखता था कि जिस कंपनी में आप काम करते हैं उसे या हुकूमत को आपकी निगहदाश्त करनी चाहिए
اور آپ کی ضروریات زندگی کی تکمیل میں مدد کرنی چاہیے۔ اسے ہمیشہ تنخواہ میں اضافے، ریٹائرمنٹ کے بعد منصوبہ بندی، طبعی فوائد اور دیگر مراد کے حصول کی فکر لگی رہتی تھی۔ وہ اپنے 2 چچاؤں سے بے حد متاثر تھا، جنہوں نے فوج میں 20 برس تک خدمات سر انجام دی تھی اور جنہیں ریٹائرمنٹ کے بعد قابل رشک فوائد حاصل ہوئے تھے۔ وہ اس قسم کے مراد کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا تھا اور از حد پسند کرتا تھا۔ یونیورسٹی میں اسے یہ بات پسند تھی کہ نوکری ایک مقررہ میعاد کے لیے ہوتی ہے اور اس سے پہلے کسی کو نکالنا مشکل تھا۔ وہ زندگی بھر کے لیے اپنی ملازمت کے تحفظ اور ملازمت سے سبکدوش ہونے کے بعد ملنے والی مراد کے حصول کا دل دادا تھا۔ وہ اکثر کہا کرتا تھا، میں نے نہایت ہی محنت سے حکومت کی خدمت کی ہے اور میں ان مراد کا جائز حقدار ہوں۔ دوسرا ڈیڈ مالی حوالے سے خود انحصاری پر مکمل یقین رکھتا تھا۔ وہ مراد کے حصول کی ذہنیت کے خلاف بات کرتا تھا اور کہا کرتا تھا کہ ایسی ذہنیت کمزور اور مالی لحاظ سے ضرورت مند لوگ تخلیق کرتی ہے۔ وہ اس بات پر یقین رکھتا تھا کہ انسان کو اپنی مالی ضروریات کی تکمیل کا بذات خود اہل ہونا چاہیے۔ ایک ڈیڈ نے محض $4 کی بچت کرنے کی جدوجہد کی، دوسرے ڈیڈ نے سرمایہ کاریاں تخلیق کی۔ ایک ڈیڈ نے مجھے یہ درس دیا کہ کس طرح ملازمت کے حصول کے لیے ایک متاثر کن درخواست تحریر کرنی ہے، دوسرے ڈیڈ نے مجھے درس دیا کہ میں کیسے کاروباری اور مالی امور کی منصوبہ بندی کروں تاکہ میں بذات خود لوگوں کو ملازمتیں مہیا کر سکوں۔ 2 مضبوط بابوں کے زیر اثر رہتے ہوئے مجھے خاصا وقت ملا کہ زندگی بھر ان دونوں کے نظریات و خیالات کے اثرات کا گہرا مشاہدہ کر سکوں۔ مجھے یہ جاننے کا موقع میسر آیا کہ مختلف اقسام کی سوچیں کس طرح کسی انسان کی زندگی پر اثر انداز ہوتی ہے۔ میرے علم میں یہ بات بھی آئی کہ لوگ اپنی سوچوں اور خیالات کے ذریعے اپنی زندگی تشکیل دیتے اور اسے سنوارتے ہیں۔ مثال کے طور پر میرا غریب باپ ہمیشہ کہتا تھا، میں کبھی امیر نہیں بن سکتا، اور یہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی۔ دوسری جانب میرا امیر باپ ہمیشہ اپنے آپ کو ایک امیر آدمی کے طور پر پیش کرتا تھا۔ وہ کہا کرتا تھا، میں ایک امیر آدمی ہوں اور امیر یہ کام نہیں کرتے۔ ایک دفعہ اسے سخت مالی خسارہ ہوا اور وہ تقریباً کنگال ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے آپ کو ایک امیر آدمی کے طور پر پیش کرتا رہا۔ وہ خود کو حوصلہ دینے کے لیے کہتا رہا، غریب ہونے اور مالی نقصان سے دوچار ہونے میں فرق ہے، کیونکہ مالی نقصان عارضی ہوتا ہے جبکہ غریب دائمی ہوتا ہے۔ میرا غریب ڈیڈ کہا کرتا تھا، مجھے پیسے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے یا پیسہ میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ میرا امیر ڈیڈ کہا کرتا تھا، دولت ایک طاقت ہے۔ ہمارے خیالات کا تخمینہ یا ان کی اہمیت کا اندازہ لگانا شاید ممکن نہیں، مگر بچپن ہی میں مجھے اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا کہ میں اپنے خیالات کی جانچ کروں اور ان کا اظہار کروں۔ میرے علم میں یہ بات آئی کہ میرا غریب باپ اس لیے غریب نہ تھا کہ اس کی آمدن کم تھی، یہ اچھی خاصی تھی، لیکن وہ اپنے خیالات اور افعال کی وجہ سے غریب تھا۔ بچپن میں 2 بابوں کی موجودگی میں مجھے اس بات کا اچھا خاصا شعور ہو گیا تھا کہ کون سے خیالات کو میں نے ذہن میں رکھنا ہے اور ان کی نشو و نما کرنی ہے۔ مجھے کس کی بات سننی ہے، امیر باپ کی یا غریب باپ کی۔ دونوں ہی تعلیم اور سیکھنے کے عمل کو بہت اہمیت دیتے اور قابل تعظیم گردانتے۔ ان کا اختلاف صرف اس بات پر تھا کہ دوران تعلیم زیادہ زور کس پر دینا ہے۔ ایک مجھے پڑھائی کے دوران محنت کی تلقین کرتا تاکہ میں اچھے نمبرز لے کر کامیاب ہوں، مجھے باعزت نوکری ملے اور میری تنخواہ معقول ہو۔ وہ مجھے پیشہ ورانہ تعلیم دلانے کا خواہش مند تھا تاکہ میں ایک وکیل یا اکاؤنٹنٹ بن جاؤں یا کسی بزنس اسکول میں پڑھ کر MBA کی ڈگری حاصل کروں۔ دوسرا مجھے یہ تلقین کرتا تھا کہ میں امیر آدمی بننے کے لیے پڑھائی کروں، یہ سمجھنے کے لیے پڑھوں کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، اسے کیسے حاصل کیا جاتا ہے اور اپنے لیے کارآمد بنایا جاتا ہے۔ وہ بار بار یہی الفاظ دہراتا تھا، میں پیسے کے لیے کام نہیں کرتا، پیسہ میرے لیے کام کرتا ہے۔ 9 سال کی عمر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے دولت کے بارے میں امیر باپ سے سیکھنا ہے اور اس کی بات سننی ہے۔ ایسا کر کے میں نے یہ انتخاب کیا کہ میں نے اپنے غریب باپ کی بات نہیں سننی ہے، اگرچہ اس کے پاس کالج کی کئی ڈگریاں موجود تھیں۔ رابرٹ فراسٹ سے ایک سبق۔ رابرٹ فراسٹ میرا پسندیدہ شاعر ہے، اگرچہ مجھے اس کی بہت سی نظمیں اچھی لگتی ہیں، مگر میں جسے سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں وہ ہے راستہ جو اپنایا نہ گیا۔ اس میں پناہ سبق میں تقریباً روزانہ استعمال کرتا ہوں۔ ایک رو پہلے جنگل میں 2 راستے مختلف سمتوں میں جاتے تھے، افسوس میں دونوں پر سفر نہ کر سکتا تھا، میں اکیلا مسافر تھا۔ دیر تک اسی سوچ میں غرق رہا، ایک راستے پر دور تک نگاہ کی، وہاں تک جہاں آگے جا کے یہ مڑ کر نظروں سے اجل ہو گیا، پھر میں دوسرے راستے پر روانہ ہو گیا۔
غالباً یہ راستہ میری توجہ کا زیادہ طالب تھا کیونکہ اس پر گھاس اگی ہوئی تھی اور قدموں کے نشان نہ تھے، مگر جب آگے گیا تو اس پر بھی عام درخت کے اثرات تھے، اور ایک دن تک مسلسل اس راستے پر چلتا گیا اور راستوں سے ملتے گئے، اور اب واپسی ممکن نہ تھی۔ ایک مدت کے بعد آہ بھر کر میں یہ کہوں گا کہ جنگل میں 2 راستے تھے، اور میں اس راستے پر چلا جس پر عام درخت بہت کم تھی، اور صرف اسی انتخاب سے میری زندگی پر اہم اثرات مرتب ہوئے۔ صرف اس انتخاب سے میری زندگی پر اہم مرتب ہوئے۔ برسہ برس رابرٹ فراست کی اس نظم پر غور کرتا رہا۔ اپنے پڑھے لکھے باپ کی نصیحت کو نظر انداز کرنا اور دولت سے متعلق ایک مخصوص رویہ اپنانا آسان کام نہ تھا، لیکن یہ وہ فیصلہ تھا جس سے میری پوری زندگی کا خاکہ بنا۔ ایک بار جب میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نے کس کی بات سننی ہے، تو دولت کے بارے میں میری تعلیم شروع ہو گئی۔ 30 برس تک میرے امیر باپ نے میری تربیت کی، یہاں تک کہ میری عمر 39 سال ہو گئی۔ جب اسے اندازہ ہو گیا کہ جو اہم نکات وہ میرے کند ذہن میں گھسانا چاہتا تھا وہ سب میں جان اور مکمل طور پر سمجھ چکا ہوں، تو اس نے مجھے مزید پڑھانا چھوڑ دیا۔ دولت طاقت کی ایک قسم ہے، لیکن مالیاتی امور کی تعلیم زیادہ طاقتور ہے۔ پیسہ آنی جانی شے ہے، لیکن اگر آپ کے پاس یہ تعلیم موجود ہے کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، تو آپ اس پر قابو پا کر دولت بنا سکتے ہیں۔ مثبت سوچ اکیلے اس وجہ سے کام نہیں کرتی کیونکہ اکثر لوگ اسکول جاتے ہیں لیکن یہ کبھی نہیں سیکھتے کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، اس لیے وہ پیسے کے لیے کام کرتے ہوئے اپنی زندگیاں گزار دیتے ہیں۔ چونکہ 9 سال کی عمر میں نے شروعات کی، تو جو سبق میرے امیر باپ نے مجھے پڑھائے وہ سادہ تھے۔ جب وہ یہ سبق پڑھا چکا اور میں انہیں سمجھ چکا، تو صرف 6 بڑے اسباق تھے جو 30 برس تک بار بار دہرائے جاتے رہے۔ یہ کتاب انہی 6 اسباق کے بارے میں ہے۔ انہیں اس قدر آسان انداز میں پیش کیا گیا ہے جس قدر آسان انداز میں پیش کرنا ممکن تھا، بالکل اسی طرح آسان انداز میں جس طرح میرے امیر باپ نے ان اسباق کو میرے سامنے رکھا تھا۔ یہ جوابات نہیں ہیں بلکہ رہنما اصول ہیں، ایسے رہنما اصول جو آپ اور آپ کے بچوں کے امیر بننے میں مددگار ہوں گے، خواہ اس بدلتی دنیا میں کوئی سے بھی تغیرات رونما ہوں۔